अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज है साल का आखिरी दिन और ये एक बहुत स्याह साल था पाकिस्तान की तारीख का। मैं समझती हूँ कि इस कदर मायूसी, इस कदर नाउम्मीदी इससे पहले कभी देखी नहीं गई। और जब से हमने होश संभाला है तो मेरा ख्याल है कि इतनी ज्यादा हम लोगों ने लोगों के अंदर एक डेस्परेशन जो देखी है वो इससे पहले कभी नहीं देखी थी। शायद कभी 1971 में होती हो तो हुई हो, पता नहीं, उस वक्त हम तो नहीं थे। लेकिन जो हमारे होशो हवास के साल हैं, इस तरह की सूरत हाल कभी नहीं देखी कि लोग इस निज़ाम से, इस सिस्टम से इतनी नफरत करने लग जाएं और इस कदर नाउम्मीद भी हो जाएं कि उन्हें इस बात का यकीन हो कि ये शायद ही कभी चीज़ें बेहतर हों। लेकिन बहरहाल जब तक जिंदगी है उस वक्त तक उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। और अल्लाह ताला भी यही फरमाता है कि उसकी रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। तो मायूसी तो बिल्कुल गुनाह है और इसलिए मायूस होना तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो जब तक जिंदगी है जिद्दोजहद है, और जब तक जिद्दोजहद है उस वक्त तक कामयाबी का इम्कान है। आज साल 2024 का आखिरी दिन है तो कोशिश करेंगे कि थोड़ा इहाता कर सकें कि इस साल में क्या कुछ खोया है हमने, क्या कुछ पाया है। आप हैरान होंगे ये सोच के कि मैं पाया की बात क्यों कर रही हूँ, पाया तो कुछ भी नहीं है। लेकिन यकीन मानिए कि इतनी अंधेरे और इतनी मायूसियों में भी मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं एक रोशन किरण जरूर जगमगाई है। वो कौन सी किरण है आपके साथ आज शेयर करूंगी। और आज एक फैसला आया है, पहले उसकी थोड़ी बात कर लेना जरूरी है। खालिद खुर्शीद साहब जो कि साबिक वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान हैं और इमरान खान साहब के एक वफादार सिपाही हैं, और ये वो शख्सियत हैं जो कि गिलगित बल्तिस्तान में बहुत मकबूल है। और ये एक ऐसी शख्सियत है जिनकी वफादारी पर और इनकी कमिटमेंट पर, इनकी बहादुरी पर कोई उंगली नहीं उठाता। और खालिद खुर्शीद साहब ने कुछ दिन पहले से बहुत दबंग खिताब भी किए और वो बिल्कुल भी जिसको कहते हैं कोई लिहाज और कोई अगर कोई सोचे कि कोई खौफ उनके आड़े आ जाएगा तो वो ऐसी शख्सियत है नहीं। तो बहरहाल खालिद खुर्शीद का शायद यही जुर्म है कि वो क्यों इतना अलल ऐलान हर चीज बबांगे दोहल बोल जाते हैं, सच बोलने से डरते नहीं हैं और अपनी बात को हर मसलहत के शिकार से पहले ही इस तरह कन्वे कर देते हैं कि दूसरों के ऊपर लर्जा तारी करते हैं। तो खालिद खुर्शीद साहब की यही जो बात है, लगता है कि किसी को नहीं भाई। आज उन्हें एक केस में सजा सुनाई गई है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से। और ये केस क्या था जी? धमकियां देने का केस, कि उन्होंने धमकियां दी है, शायद इलेक्शन कमीशन को दी हैं या कोई पुलिस अफसरान को, बहरहाल जिसको भी दी हैं, धमकियां देने का केस है जी। और उसके ऊपर अगर आप हैरान होंगे सुन के तो आपको अंदाजा खुद ही हो जाएगा कि क्या सजा है। 34 साल कैद की सजा सुनाई गई है, 6 लाख रुपए जुर्माना किया गया है। जज साहब का हुक्म है कि जी इनका शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिया जाए और उन्हें फौरी गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाए। तो धमकियां देने के जुर्म में खालिद खुर्शीद साहब को 34 साल कैद। क्या आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि सिर्फ 34 साल कैद आपको धमकियां देने पर सुनाई जा रही है? ये है इस मुल्क का अंधा आइन और कानून। खालिद खुर्शीद का कसूर क्या है वो सबको पता है कि वो इमरान खान के साथ क्यों खड़ा है, वो ताकतवरों को बबांगे दोहल क्यों ललकार रहा है, और वो आज भी मुल्क में आइन और कानून की बात क्यों कर रहा है। हालांकि मैं ये समझती हूँ कि कश्मीर हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, बलूचिस्तान हो, ये वो इलाके हैं जहां पर जो शख्सियात अपनी कम्युनिटी में ऐसी मकबूल हों तो हमें उनको पूरी तरह ना सिर्फ ये कि महफूज रखना चाहिए, उनका ख्याल रखना चाहिए, उनकी बात सुननी चाहिए, बल्कि उनसे फ़ायदा उठाना चाहिए। क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव एरियाज इस वक्त बन चुके हैं पाकिस्तान के। और गिलगित बल्तिस्तान में अगर कोई ऐसी मकबूल शख्सियत हैं जो वहाँ के लोगों की एक पाकिस्तान के साथ बॉन्डिंग में अहम किरदार अदा करती हैं तो वो यही शख्सियात हैं। जब आप ऐसे वहाँ के लोगों को, मकबूल लोगों को सजाएं सुनाते हैं, और वो इस तरह की सजाएं सुनाते हैं जो कि बिल्कुल देखने में साफ पता चलता है कि सिर्फ इंतकामी कार्रवाई के लिए आपने सजा सुनाई है, जायज सजा नहीं होती, तो फिर वहां पर लोगों का मजीद आपके सिस्टम से एतबार उठ जाता है। वो मजीद आपके सिस्टम से नफरत करने लगते हैं और जो नफरत की आग है उसको मजीद एक आप भड़का देते हैं, उसमें मजीद आप एक तेल डाल देते हैं। तो ये वही हरकत आपने की है। अगरचे ये सजा आगे ठहरेगी नहीं जिस तरह की ये सजा है,
لیکن آپ نے جو سزا سنائی ہے تو بیسیکلی آپ نے اپنا غصہ دکھایا ہے کہ جی ہم پھر یہ یہاں تک اس حد تک جا سکتے ہیں. تو خالد خورشید صاحب کو یہ سزا سنانے والا جج بھی کوئی بڑا ہو کے قاضی فائز عیسائی بنے گا جس نے شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری نبھاتے ہوئے یہ بتایا کہ جی دیکھیے ہم آپ کی خدمت جس لیول پہ جا کے کر سکتے ہیں اس لیول پہ تو کوئی اور جج کر ہی نہیں سکتا. تو اس طرح کے کیڑے مکوڑے آپ کو بہت سے مل جاتے ہیں اپنے سسٹم کے اندر. بہرحال یہ جو خالد خورشید صاحب کی سزا ہے یہ دھمکیاں دینے کے اوپر اتنی سزا کسی قانون میں ہوتی نہیں ہے. بہرحال اب یہ آگے چلے گی تو ظاہر ہے اس کو کر دیا جائے گا سسپینڈ بھی. لیکن یہ بتانے کا مقصد ہے کہ یہ بیسکلی آپ کا جو سسٹم ہے یہ کس قدر اب زوال پذیر ہو چکا ہے. آج سال کا آخری دن ہے تو احاطہ کرنا چاہیے سال کا کہ ہم نے اس میں کیا کھویا ہے کیا پایا ہے. اگر ہم دیکھیں تو ہم نے اگر معیشت کی بات کریں تو معیشت تو ہماری آپ کو پتہ ہے ابھی جو میں نے کل آپ کو بتائے ہیں فگرز اس کے مطابق صرف 0.92% ہماری گروتھ ہے. تو معیشت میں ہم پیچھے ہی گئے ہیں. کسی ایک ملک نے ہمارے ساتھ سرمایہ کاری کرنا پسند نہیں کیا. ہماری کوئی اکنامک گروتھ نظر نہیں آتی. ہر بندہ یہاں پر پریشان ہے جس کے لیے اپنی گھر کی معیشت چلانی بھی مشکل ہے. اس کا بجٹ اس کے اخراجات سے میچ نہیں کرتا اور وہ پریشان ہے. اور پہلے غریب لوگ پریشان رہتے تھے اب آپ کی مڈل کلاس اچھی بھلی مڈل کلاس جو ہے وہ بھی پریشان ہے. اور مڈل کلاس ویسے بھی سکڑ کر بہت محدود ہوتی جا رہی کیونکہ تیزی سے لوگ خط غربت کی لکیر سے نیچے کی طرف موو کر رہے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی پیتھیٹک سال تھا معیشت کے لحاظ سے جہاں پر بے روزگاری بڑھی جہاں پر مہنگائی بڑھی جہاں پر ہم نے دیکھا کہ لوگوں کے لیے بجلی کے بل دینے مشکل ہو گئے جہاں پر ہم نے دیکھا کہ لوگ کوئی اپنے لیے اپرچونٹیز نہیں تلاش کر سکے آگے بڑھنے کا کوئی انہیں فیوچر کا پلان نظر نہیں آتا. تو یہ معیشت کے لحاظ سے تو ہر طرح سے ایک بہت ہی مشکل سال رہا. سوائے اس کے کہ اس میں آپ کو IMF کا لون مل گیا مزید تو آپ ڈیفالٹ نہیں ہوئے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا. دوسری بات کھیلوں کے حوالے سے آپ دیکھیں تو کھیلوں کے حوالے سے بھی صرف ایک ارشد ندیم صاحب کی جو اچیومنٹ ہے وہ ہمارے لیے ایک خوشی اور مسرت کا پیغام لے کر آئی. لیکن ادروائز اگر ہم دیکھیں تو ہمیں ہر لحاظ سے اس میں مایوسی ہوتی ہے. کرکٹ ہماری زوال پذیر ہوئی. ہاکی ہو باقی کھیل ہوں کہیں ہم دور تک نظر نہیں آتے. اور اب تو میں حیران ہو رہی تھی کہ پتہ نہیں کوالیفائر میں ہمیں کھیلنے پڑ جائیں جس طرح کی ہماری سچویشن ہو چکی ہے کرکٹ کی. اور ہاں ارشد ندیم صاحب نے جو ایک میڈل حاصل کیا یہ ایک زبردست ان کا کارنامہ ہے جس کے لیے ان کو جتنا بھی خراج تحسین پیش کیا جائے کم ہے کہ محدود وسائل کے باوجود جس طرح سے انہوں نے پاکستان کے لیے اعزاز حاصل کیا. لیکن اتنے بڑے اولمپکس میں ایک آپ میڈل صرف حاصل کر پاتے ہیں کیونکہ آپ کے اندازہ لگائیں ہم تو ہر کھیل میں پارٹیسپیٹ بھی نہیں ون کر رہے ہوتے. تو یہ صورتحال ہے. بہرحال یہ پاکستان کے لیے ایک پراؤڈ مومنٹ تھا مطلب میرا خیال ہے انفرگیٹیبل مومنٹ تھا اور انڈاؤٹیڈلی پاکستان کو انہوں نے پراؤڈ فیل کرایا. تو ارشد ندیم صاحب جو ہیں وہ چھا گئے اس سال میں کھیلوں کے میدان میں. باقی صحافت کی بات کریں تو جناب کیا ہی بات کریں. صحافت آپ کے سامنے صرف اور صرف زوال پذیر ہوئی. بہت سارے چہرے مزید کھلے جن کو آپ بہت معراج پر بٹھا کے رکھتے تھے صحافت کی ان کے نقاب اترے اور ہم نے دیکھا کہ وہ تو صرف طاقتوروں کے ٹاؤٹ ثابت ہوئے. ہم نے دیکھا کہ لوگ کس حد تک گر سکتے ہیں کہ اپنی چھوٹی نوکریوں کے لیے چھوٹے مفادات کے لیے انہوں نے کس طرح سے ملک میں ہونے والے ظلم اور جبر پر یا تو خاموشی رکھی اور صرف خاموشی بھی رکھتے تو چلیے کچھ گزارا ہو جاتا. کچھ نے تو اس کے اوپر دھمالیں بھی ڈالی اس پہ خوشیاں بھی منائیں مذاق بھی اڑایا. تو یہ ایک تکلیف دہ صورتحال تھی اور یہ صحافت کا ایک بدترین سال تھا. جو صحافی سچ بول رہے تھے ان کو یقینی طور پر بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. لوگوں کی نوکریاں گئیں مقدمات بنے گرفتاریاں ہوئیں. اس پورے سال میں ہم یہ تماشا دیکھتے رہے. متی اللہ جان صاحب ہوں اسد طور صاحب ہوں عمران ریاض خان صاحب ہوں دیگر کئی اور جو صحافی ہیں وہ بار بار گرفتار بھی ہوتے رہے چھوٹتے بھی رہے. تو یہ سب سلسلہ چلتا رہا. کئی صحافیوں کو FIA کے نوٹسز ملتے رہے. بہت سے صحافی جو ہیں وہ اپنے پروفیشنل کام کرتے ہوئے زخمی بھی ہوئے. کچھ صحافی ایسے تھے جن کو اپنے گھر سے دربدر ہونا پڑا. وہ آج بھی ادھر ادھر روپوش ہوتے ہوئے اپنا کام کر رہے ہیں. تو صحافت کے لیے یہ ایک بہت ہی مشکل سال تھا صحافیوں کے لیے. لیکن اگر اوور آل میں بات کروں کہ سب سے بڑا صحافت میں جو اس دفعہ لوزر رہا ہے تو وہ آپ کا مین سٹریم میڈیا رہا ہے. معذرت کے ساتھ مین سٹریم میڈیا جو ہے وہ بالکل ٹوٹلی زمین بوس ہو گیا ہے. اور 8 فروری سے پہلے تک جو ان کی ٹرانسمیشنز تھیں جو اس کے اوپر نیریٹو تھا وہ سب آپ دیکھیے. اور اس کے بعد جب 8 فروری کا رزلٹ آیا تو پھر ان کو پتا چلا کہ یہ تو اب کہیں پہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتے. تو یہ میڈیا جو روایتی میڈیا تھا یہ بالکل زیرو ہو گیا عوام کی نظر میں.
इन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी खोई, अपनी व्यूअरशिप खोई, और लोग ना इनकी बात पे अब ट्रस्ट करते हैं, और ये सिर्फ और सिर्फ माउथ पीस बन के रह गए ताकतवरों के। और जो इनका एक असल हदफ होता है कि जी आप अवाम की बात करें, आप सच दिखाएं लोगों को, उससे कहीं दूर ये सिर्फ और सिर्फ जूते पॉलिश करने वालों की फहरिस्त में शामिल हो गए। तो ये एक अनफॉरगेटेबल और बहुत ही जिसको कहते हैं ना अनफॉर्चुनेट सिचुएशन थी कि मैंने पाकिस्तानी मीडिया का ये जवाल इससे पहले, इस साल से पहले इस कदर नहीं देखा था। तो ये हमने देखा सहाफत में। अगर हम बात करें पार्लियामेंट की, अवाम की, आइन और कानून की, इंसाफ की, तो बस फिर तो आप पूछिए ही ना। सबसे ज्यादा इन्हितात अगर हमारा हुआ इस साल में तो वो यही हुआ कि हमारा इलेक्शन चोरी हुआ, एक जाली मैंडेट के ऊपर जाली हुकूमत बनी, जाली पार्लियामेंट, जिसमें आधे लोग जो थे वो जाली फॉर्म 47 वाले बैठे हुए थे। और फिर उसके बाद हमने देखा कि लोगों में शर्म नहीं रही, हया नहीं रही, कि आप झूठ बोलकर, जाली झूठ के नोटिफिकेशन लेकर बैठ गए आके पार्लियामान में चौड़े होकर, और उसके बाद आपके अंदर आंख में हया भी नहीं आ रही, शर्म भी नहीं आ रही। सिवाय मैंने देखा है नवाज शरीफ साहब के, और किसी में ऐसी मैंने झिझक नहीं देखी कि किसी को कोई थोड़ी सी बात करते हुए ये, मतलब कम से कम उन्होंने ये किया कि चुप करके बैठ गए। उन्हें पता चल गया कि उनके साथ क्या हो गया और उन्होंने क्या कर दिया है, तो उसके बाद कम से कम उन्होंने इतनी ग्रेस का मुजाहरा जरूर किया कि चुप करके बैठ गए। बाकी तो किसी में इतना भी शर्म नहीं थी कि कम से कम आपने चोरी का माल लिया है तो उसके ऊपर आप इतने चौड़े होके बैठ रहे हैं और खुश हो रहे हैं कि जनाब हम बड़े ताकतवर हैं और हमने हुकूमत बना ली है। तो बहरहाल ये आप देखिए कि ये एक हमारा बदतरीन साल था इस लिहाज से। जमहूरियत कमजोर हुई, सियासतदान कमजोर हुआ, और उन्होंने अपनी तमाम तर दाढ़ी मूछ, जो वो कहते हैं ना दाढ़ी दूसरों के हाथ में, उन्होंने तो हर चीज अपनी दूसरे के हाथ में पकड़ा दी कि ये लो जी, जैसे चाहे हमें इस्तेमाल करो, जो मर्जी हमारे साथ सलूक करो। तो ये इन्होंने अपने साथ किया, अपने प्रोफेशन के साथ किया, पाकिस्तान के साथ किया। तो ये इस लिहाज से एक बहुत ही। अब आ जाते हैं अदलिया के ऊपर। अदलिया में जी मेरा ख्याल है कि काजी साहब जो हैं वो एक बदतरीन मुनसिफ के तौर पर जाने जाएंगे। पाकिस्तान का एक रिकॉर्ड आज टूटा है इस साल के अंदर, और वो रिकॉर्ड पहले जो जस्टिस मुनीर के पास था, अब वो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के पास आ गया है, बल्कि इन जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के पास आ गया है। तो काजी साहब को मुबारक हो कि इससे पहले जो एक बदतरीन इस्तारे के तौर पर जस्टिस मुनीर की मिसाल दी जाती थी, माशाल्लाह ये रिकॉर्ड उन्होंने बड़ी कामयाबी से अपने नाम कर लिया है, और उन्होंने बड़ी कामयाबी से जो उनके हिमायत करने वाले लोग थे उनको अपने खिलाफ बोलने पर मजबूर कर दिया, उनके खिलाफ लानतें डालने पर मजबूर कर दिया। तो काजी साहब ने बिलाशुबा इस मेरा ख्याल है साल में सबसे ज्यादा एक जो कहा जाए ना कि सबसे ज्यादा लानत समेटने वाला शख्स तो वो काजी साहब थे। तो ये काजी साहब ने एक रिकॉर्ड बनाया। उन्होंने अदलिया का पूरा इदारा तबाह बर्बाद किया। उन्होंने एक सियासी जमात से उनका निशान छीना, जमहूरियत का कत्ल किया, आवाम के साथ बेइंसाफी की, और उसके बाद उन्होंने इलेक्शन चोरी करने के लिए पूरा एक स्ट्रक्चर और फ्रेमवर्क बना के दिया, और उसके बाद फिर उन्होंने हर मौके पे ताकतवरों की खिदमत की, और उसके साथ साथ उन्होंने जाते जाते अपने जो इदारा है उसके भी हाथ पांव काट कर ताकतवरों के आगे फेंक दिए, और उसकी आंखें निकाल ली, और उसकी लाशें बनाकर दफना कर, और फिर फातिहा पढ़ के वो यहाँ से चले गए इस मुल्क से। तो काजी साहब ने ये किया अपने इदारे के साथ। आज उनका इदारा जो है वो कहीं खबरों में भी नहीं आता, क्योंकि अब उसके पास कुछ रह ही नहीं गया कि वो कुछ कर सके, किसी को इंसाफ फराहम कर सके। टोटल उन्होंने सरेंडर किया। तो काजी साहब ने वो किया जो शायद इससे पहले किसी दुश्मन ने भी अदलिया के साथ ना किया हो। तो ये मेरा ख्याल है कि काजी साहब की अचीवमेंट रही है इस साल के अंदर। अब मैं सिर्फ इसको अमन अमान के हवाले से अगर देखूं तो अमन अमान में भी पाकिस्तान में बेहतरी आने की बजाय बदतरी हुई। दहशतगर्दी के वाकयात में इजाफा हुआ, बहुत से फौजी जवानों ने जामे शहादत नोश किया, और उसके साथ साथ जो ओवरऑल आप देखिए कि जिस तरह से अमन अमान की सूरत हाल रही उसकी वजह से और भी शहरियों की भी कई जानें ज़ाया हुई। तो ये सब बहुत तकलीफ दे सूरत हाल थी। अमन अमान जो बड़ी मुश्किल से थोड़ा बेहतर हुआ था, वो हम आहिस्ता आहिस्ता हर गुजरते साल के साथ ज़्यादा उसमें तशवीशनाक सूरत हाल रही। कुर्रम में जो हुआ वो आपके सामने है, अदरवाइज भी जो वाकयात पेश आए हैं वो भी आपके सामने है। तो ये बहुत एक तकलीफ दे सूरत हाल थी। पाकिस्तान से बाहर भी निकल कर आप देखिए तो गजा के हवाले से भी एक बहुत तकलीफ दे साल था। तो बहरहाल अमन अमान जो है वो पाकिस्तान का इस साल में बेहतर नहीं हो सका। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर, मैंने कुछ टाइटल्स भी सिलेक्ट किए हैं जरा शॉर्ट तौर पर बताने के लिए कि किसने क्या इसमें किया। तो मेरे ख्याल से जो इस साल का सबसे बड़ा डाका था, मेरा ख्याल है वो इस साल का सबसे बड़ा डाका नहीं था बल्कि वो तारीख का सबसे बड़ा डाका था।
اور وہ ڈاکہ تھا 8 فروری کا، جو رات کا الیکشن چوری کرنا تھا، وہ ڈاکہ میرا خیال ہے اس سال کا سب سے بڑا ڈاکہ بھی تھا، اور یہ سب سے تکلیف دہ بات بھی تھی کہ عوام نے جس کو چنا، آپ نے اس کا مینڈیٹ جو تھا وہ چھین لیا. تو یہ سب سے بڑا ڈاکہ تھا جو آپ نے پاکستان کے عوام پر مارا، ان کے حق پر مارا. اس کے بعد اگر سب سے بڑے قتل عام کی بات کی جائے تو میرا خیال ہے کرم اور پھر اس کے ساتھ ساتھ 26 نومبر، یہ وہ واقعات ہیں جو کہ بہت تکلیف دے رہے ہیں، جب بہت جانیں ضائع ہوئیں. اور 26 نومبر کی سمبولیکلی اہمیت بہت زیادہ اس وجہ سے ہے کہ وہاں پر کوئی دو متحارب گروپ برسرے پیکار نہیں تھے، وہاں پر کچھ ایسا نہیں تھا کہ کوئی مذہبی فرقہ واریت کی لڑائی ہے یا دونوں طرف لوگ جو ہیں وہ مسلح ہیں، وہاں پر کچھ ایسا نہیں تھا. وہ سمبولیکلی اس لیے بڑا واقعہ مجھے لگتا ہے کہ ایک بھرم بھی ٹوٹ گیا تھا کہ فورسز جو ہیں وہ پاکستانی عوام پر کبھی گولی نہیں چلائیں گی. یہ جو بھرم ٹوٹا ہے نا، یہ بڑا تکلیف دہ ہوا ہے. باقی جانی نقصان تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں، دہشت گردی کی جنگ میں ہم نے لاکھ لوگ ایسے ہی قربان کر دی ہیں، تو جانی نقصان تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں. لیکن جو یہ بھرم ٹوٹا نا، یقین مانیے اس کی تکلیف آج بھی دل میں درد اٹھتا ہے اس کے اوپر جب یہ سوچتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا قتل تھا جو 26 نومبر کو ہوا، اور اس کی سیاہی جلدی مٹے گی نہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں. یہ آپ کا پیچھا کرے گا، اور یہ جو آپ نے گناہ کیا ہے، یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ وہ واقعہ وجہ بنے گا کہ یہ سارا جو رجیم ہے، جو اس کے طاقتور لوگ ہیں، یہ اس سے عبرت پکڑیں گے اور یہ مانیں گے منہ سے کہ ہم سے یہ ایک جرم ہوا تھا. سب سے بڑا لوزر کون ہے اس سال کا؟ اچھا، اس پہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب بڑے لوزر ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ لوزر تو وہ ہو جس نے کچھ گین کیا ہو پھر اس کے ہاتھ سے نکل گیا ہو، وہ لوزر ہو سکتا ہے. جس بندے کے ہاتھ میں تھا ہی کچھ نہیں تو وہ کہاں کا لوزر ہوا؟ مطلب پچھلے سال جب وہ آئے تھے تو سب کو پتا تھا کہ نواز شریف صاحب کی سٹینڈنگ کیا ہے. اس وقت وہ ایک ڈیل کر کے آئے ہوئے تھے تو وہ ختم ہو چکے ہوئے تھے، اور کسی کو امید ہو تو مجھے تو کوئی امید نہیں تھی کہ وہ کوئی بہت پاکستانی عوام کے دل پسند مقبول رہنما بن جائیں گے. تو وہ تو پہلے سے ہی لوزر تھے، تو انہوں نے کیا لوز کرنا ہے؟ انہوں نے صرف آ کے ایک حقیقت تھی جو اس میں آنکھیں کھولی ہیں، صرف یہ ہوا ہے 8 فروری کو. اس کے علاوہ انہوں نے کیا لوز کیا ہے؟ میرے نزدیک سب سے بڑی لوزر اسٹیبلشمنٹ ہے اس سال کی، اس لیے کہ ان کے پاس بہت کچھ تھا. ان کے پاس عزت تھی، ان کے پاس خوف بھی تھا ایک ہتھیار، ان کے پاس پاکستان کے استحکام کی چابیاں بھی تھیں، ان کے پاس پاکستان کی طاقت بھی تھی، ان کے پاس سب کچھ تھا. لیکن اس کے باوجود آہستہ آہستہ ہر چیز انہوں نے اپنے ہاتھ سے گنوا دی ہے. اب نہ تو خوف اس طرح کا باقی رہ گیا ہے، عزت تو بالکل ہی نہیں رہ گئی، باقی محبت باقی نہیں رہ گئی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ نے بہت لوز کیا ہے. میرا خیال ہے کہ لوزر وہی ہوتا ہے کہ جس کے پاس کچھ ہو اور وہ ہاتھ سے گنوا دے. تو میرا خیال ہے اگر اس پلڑے کے حساب سے دیکھا جائے تو اسٹیبلشمنٹ نے بہت نقصان اپنا کیا ہے اور بہت نقصان کر رہے ہیں. اور یہ ایک بڑی تکلیف دہ بات ہے، کیونکہ جس ادارے سے لوگ اتنا پیار کرتے تھے، جس ادارے کی لوگ اتنی عزت کرتے تھے، جب اب لوگوں کے بدلے خیالات دیکھتے ہیں تو پھر ہم یہ سوچنے پہ مجبور ہوتے ہیں کہ پھر آپ نے اپنے ساتھ کیا کیا. کسی کو کرش کرتے، کسی کو دھرتی سے مٹاتے، آپ تو خود اپنی عزت، مال، آبرو، ہر چیز مٹاتے چلے گئے ہیں. تو سب سے بڑی لوزر جو ہے وہ اس میں اسٹیبلشمنٹ ہے، اور جو اب اس وقت سال کے آخر تک بالکل ایسا لگتا ہے کہ پھنسی ہوئی ہے، کہ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اس جال سے نکلنا کیسے، جو ان کے ارد گرد بن چکا ہے. سب سے بڑا گینر کون ہے؟ اس میں تو میرا خیال ہے کوئی دو رائے ہو ہی نہیں سکتی. عمران خان سب سے بڑے گینر ہیں اس ملک کے، کیونکہ وہ اب ایک ایسے عہدے پر فائز ہو چکے ہیں جہاں پہ عمران خان کا وزیر اعظم بننا، عمران خان کا رہا ہونا نہ ہونا، اب یہ کوئی بات ہی نہیں رہ گئی ہے. عمران خان تاریخ میں اب اس لیول پر لکھا جا چکا ہے کہ جہاں پر اب اس کے لیے یہ بہت چھوٹے عہدے ہیں کہ وہ دوبارہ وزیر اعظم بنے گا یا نہیں بنے گا، یا وہ رہا نہیں ہوا تو وہ کوئی بڑی مشکل میں ہے. یہ اب ان چیزوں سے عمران خان بے نیاز ہو چکا ہے، وہ ان چیزوں سے اوپر ہو چکا ہے. تو عمران خان پاکستان کی تاریخ کے مقبول ترین، بہادر ترین اور سب سے زیادہ میں سمجھتی ہوں جینیس ترین رہنما کے طور پر اپنا نام لکھوا چکے ہیں. اور جو پاکستان کی ابھی تک کی تاریخ ہے میں اس کی بات کروں گی، اور اس وجہ سے اب یہ باقی ساری باتیں بے معنی ہیں. اب لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ کیا کامیابی ہوئی، وہ تو جیل میں پڑے ہیں، وہ کیا کامیابی ہوئی، پارٹی ٹوٹ گئی، وہ کیا. یہ سب آپ کی جو لینز ہے اس کا خرابی ہے کہ آپ یہ دیکھ نہیں سکتے کہ اصل میں
जीता हुआ कौन है और हारा हुआ कौन है। तो जीता हुआ वही शख्स है कि जिसके एक इशारे के ऊपर लोगों के दिल धड़कते हैं, लोगों की जान में जान आती है, लोग अपनी जान हथेली पर लेकर सड़कों पर आते हैं, वही शख्स जीता हुआ है। बाकी सब फरेब है, बाकी सब धोखा है। तो सबसे बड़ा गेनर इमरान खान है। उसके बाद अगर सबसे बड़ी टिकटॉकर या सबसे बड़ा टिकटॉकर, तो ये भी मेरा ख्याल है अनडाउटेडली आपके जहन में भी वही नाम आया होगा जो मेरे जहन में आया है। तो टिकटॉकर का जो अवार्ड है वो हम उन्हीं शख्सियत को दे देते हैं जो आप समझ गए हैं कि मैं किन की बात कर रही हूँ। और सबसे ज़्यादा लानते समेटने वाला शख्स कौन है, तो वो यकीनी तौर पर काजी साहब हैं। सबसे बड़ा मुनाफिक कौन है वैसे, ये एक इंटरेस्टिंग सवाल था। अब इसमें इतने नाम थे, आप यकीन करिए कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं डिसाइड नहीं कर पाई। तो ये मैंने अब आपके ऊपर छोड़ दिया, आप कमेंट में बता दें आपके ख्याल से सबसे बड़ा मुनाफिक इस साल का कौन रहा है। ये मेरे नज़दीक तो साल का एक इहाता था जिसको मैंने वाइंड अप किया है। अगर कुछ मैं मिस कर रही हूँ तो आप भी अपने कमेंट्स में शेयर कर दें। इंशाल्लाह जो अगला हमारा व्लॉग होगा उसमें हम तफसील से बात करेंगे कि आने वाले साल को हम किस तरह से देख रहे हैं। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।